अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। किबला साहब, बात बहुत हो रही है, माजी में भी ये वाकयात हुए, लोग डरते हैं, बात भी नहीं कर पाते, जो करते हैं वो भी उसी दायरे में आ जाते हैं। कहाँ खड़े हुए हम? सोसाइटी कहाँ खड़ी है? हम हुकूमतों की बात नहीं करते, हम इंडिविजुअल्स की बात नहीं करते, माशरा कहाँ खड़ा हुआ है? हम जो मजहब का सही पैगाम था, रहमतुल आलमीन के मानने वाले जो है वो इस वक्त खड़े हुए कहाँ हैं? हमें किस तरह इन चीजों का तदारुक करना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम सवाल आपने पेश किया। यकीनन मुआशरती तौर पे हम इस वक्त एक इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल से गुजर रहे हैं और इस बात की जरूरत है कि हम ये देखें कि हमारा मुआशरा क्यों इतना संगदिल हो गया है कि कल के जो मनाजिर हम वीडियो पे देख रहे हैं, किस तरीके से एक गैर मुल्की शहरी को, जो कि हमारा मेहमान है, हमारी कौम की खिदमत करने के लिए 10 साल से यहाँ मुकीम था, उसका सर किस तरह तोड़ा गया, फिर किस तरह उस पर तेल छिड़क के उसको आग लगाई गई और उसको खींचा गया। तो ये एक बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल है और इस बात की जरूरत है कि हम ये देखें, इसका जायजा लें कि क्यों हमारा मुआशरा इस कदर सख्त और मुतशद्दिदाना रुझानात का हामिल हो गया है। इसलिए हमने ये तजवीज पेश की है कि अब इस बात की जरूरत है कि एक कौमी कमीशन कायम हो माहिरीन का, और वो कौमी कमीशन इस बात की तहकीक करे कि क्या असबाब हैं कि जिसकी वजह से हमारे मुआशरे और बिलखुसूस नौजवानों के अंदर तशद्दुद के ये जज्बात आ गए हैं। इसका तदारुक किस तरीके से मुमकिन है और फिर उस तदारुक के नतीजे में, इसके लिए मिसाल हमने ब्रिटेन की दी है कि ब्रिटेन में आज से कुछ सालों पहले इसी किस्म के तशद्दुद के रवैये आए बर्मिंघम में, तो ब्रिटिश हुकूमत ने फौरी तौर पे कौमी कमीशन कायम किया। उसके नतीजे में फौरी अदालतें कायम हुई, उन अदालतों ने 24 घंटे काम किया और जो मुलजिमान थे उनको सजाएं दी और इसके बाद ब्रिटेन के हालात जो थे वो अमन की तरफ आ गए। तो ये अब हंगामी सूरत हाल है और मैं समझता हूँ गालिबन आप लंदन राइट्स हुए थे उसका हवाला आप दे रहे हैं शायद, जो उसके बाद फौरन वहां एक्शन लिया गया, 2-3 दिन तक जो जलाओ घिराव सब कुछ होता रहा, आप उसका हवाला दे रहे हैं। जी बिल्कुल ठीक है। एक तो कौमी कमीशन, अब ये ज़ाहिर मजहबी तबकात की भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। बेशक बहुत अच्छे बयानात हमारे सामने आए हैं उलमाए कराम की जानिब से, लेकिन ये मैसेज नीचे तक कम्युनिकेट कैसे हो कि एक फतवा एक मखसूस हालात के लिए है, रियासत का इख्तियार है, इस ताकत का इस्तेमाल, एक इंडिविजुअल अदालत नहीं है, रियासत नहीं है, हुकूमत नहीं है, ये कैसे हम आम आदमी को समझाएं? इस सिलसिले में एक फतवा तो पहले से मौजूद है पैगाम पाकिस्तान के नाम से, कि जिसपे तमाम उलमा, जो 5 हमारे विफाक हैं, उन तमाम जय्यद उलमाए किराम के खत हैं, बशमूले मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब, हनीफ जलंधरी साहब, अहले हदीस और शिया उलमा। वो पैगाम पाकिस्तान में पहला जो नुक्ता है वो ये है कि मुसल्लह इक़दाम ये सिर्फ रियासत का इस्तेहकाक है, किसी फर्द को या किसी जत्थे को इस बात की इजाजत नहीं है कि वो कानून को अपने हाथ में ले, खुद ही मुद्दई बने, खुद ही गवाह बने, खुद ही काजी बने और खुद ही फिर उस कज़ा के नफाज का की जिम्मेदारी भी अपने ऊपर ले, अपने सर तहमील की जिम्मेदारी भी अपने ऊपर ले। तो ये फतवा तो पहले ही से मौजूद है। अब जरूरत इस बात की है कि इस सिलसिले में उमूमी तौर पे, क्योंकि ये सिर्फ सियालकोट का वाकया नहीं है, एक हफ्ता कबल इसी किस्म का वाकया 4 सदर में हुआ, थानों को जलाया गया, कौमी अमलाक को नुकसान पहुंचाया गया और इस किस्म के वाकयात का एक तसलसल है। तो इसलिए मैं ये समझता हूं कि अब जरूरी हो गया है कि हम भी एक कौमी कमीशन की तरफ जाएं और फिर इस कौमी कमीशन की सिफारिशात पे अमल करें और इसके लिए अगर हंगामी अदालतों की जरूरत हो तो वो 24 घंटे काम करे और फौरन सजा भी हो जाए, ताकि एक मैसेज जाए। इस वक्त जो हमारा कानूनी निजाम है इसके अंदर सूरत हाल ये है कि सालों तक मुकदमे चलते हैं और वो जुर्म जो है वो लोग भूल जाते हैं, तो सजा की यकीनियत नहीं है हमारे मुआशरे में। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया किबला याद साहब। मदर साहब, कौमी कमीशन, और उन्होंने हवाला भी दिया कि किस तरह का कौमी कमीशन हो, यानी उसके पास कोई इख्तियार भी हो ताकि मुस्तकबिल में जो है वो किसी हद तक इन चीजों पर काबू पाया जा सके।
جی بہت بہت شکریہ عادل. دیکھیے بالکل قبلہ ایاز صاحب درست فرما رہے ہیں، مگر ایک کمیشن آلریڈی بنا ہوا ہے، اگر آپ کو یاد ہو، جو اقلیتوں کے حوالے سے بنا تھا، اور وہ ڈاکٹر شعیب سرل ون مین کمیشن ہے، اور اس کا بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ 2013 میں پشاور میں ایک چرچ پر حملہ ہوا تھا. اس کے بعد وہ معاملہ سپریم کورٹ میں گیا، عدالت نے 2014 سے لے کے 2019 تک سپریم کورٹ کے لیول تک گیا، اور 2019 میں پھر اس کی فائنڈنگز یہ تھی کہ جی اس میں کوئی خاص پروگریس نہیں ہوئی. تو پھر سپریم کورٹ نے ہی 2019 میں ون مین کمیشن بنایا تھا، اور اس کے ٹرمز آف ریفرنس بھی موجود ہیں، جس میں ہیٹ مٹیریل، ہیٹ اسپیچ، مائنورٹیز کو کس طریقے سے جابس کوٹا مائنورٹیز کا، وہ پوری اس میں ججمنٹ بھی موجود ہے، اور ججمنٹ میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ کوئی پروگریس نہیں ہوئی 4 سال میں. اور پھر اس کمیشن کے ٹرمز آف ریفرنس بھی انہوں نے دیے کہ ان ٹرمز آف ریفرنس پہ وہ کمیشن کام کرے، اور وہ اب تک کام کر رہا ہے. اس میں پروگریس کیا ہے؟ پروگریس اچھی نہیں ہے، کیونکہ جب سپریم کورٹ کے لیول پہ عمل درآمد کا مسئلہ آیا تو 4 سال لگ گئے، لیکن نہیں ہو سکا، اور سپریم کورٹ کو یہ لکھنا پڑا کہ کوئی پروگریس نہیں ہوئی ہے. اور پھر اس کمیشن ضرور بنائیں، لیکن مسئلہ آپ کے کرمنل جسٹس سسٹم کا ہے. لیکن وہ ایک طرف ہے جو انتہا پسندی ہے، جو عدم برداشت ہے ہماری یہاں، جی وہ اس معاشرے کو تباہ کر رہی ہے. میں مظہر صاحب اسی طرف آ رہا تھا. اب ایک تو ظاہر ہے جو یہ ٹیکنیکل باتیں ہیں، اور ظاہر ہے کسی بھی ملک میں کوئی قانون آئین بنانے کے لیے آپ کو بہت سارے پہلوؤں کا جائزہ لینا پڑتا ہے، اور پھر اسی لیے بنایا جاتا ہے کہ اس پر عمل درآمد ہو. لیکن پاکستان میں بہت سارے قوانین ہیں، مسئلہ عمل درآمد کا ہی ہے. قوانین کم نہیں ہے پاکستان کے اندر. اب جو بات مسئلہ یہ تو مائنورٹی کا آپ نے بھی حوالہ دے دیا، اور قبلہ صاحب نے بھی عدالتوں کا بھی ذکر کیا. آپ نے دیکھا ہوگا مولانا صاحب نے ایک ٹویٹ یا جو بیان دیا ہے اس کے پر احسن اقبال صاحب نے بھی ان کو کہا کہ بھائی اس پہ بڑا کھل کر آپ بات کریں، کلیئر کٹ بات کریں. انہوں نے اس کا جواب دیا احسن اقبال صاحب نے. لیکن مسئلہ صرف مائنورٹی کا نہیں ہے مدر صاحب، یہاں تو مسلمان بھی مسلمان کو فتویٰ لگا کے یا الزام لگا کے فارغ کر دیتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جنونیت اس لیول پہ پہنچ چکی ہے جہاں پر آپ کو مائنورٹی دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف اختلاف دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کس کے ساتھ آپ اپنی سیٹلمنٹ کر سکتے ہیں مذہب کی آڑ میں. نہیں میں تو وہ تو میں نے ایک پارٹنگ ریفرنس سے دیا تھا. مسئلہ ہی مسلمانوں کا آپس کا ہے. ہم نے لاکھوں لوگوں کی قربانیاں دے کے یہ ملک بنایا، اور پھر لاکھوں لوگوں کو اس کے بعد قتل کر دیا، کبھی زبان کے نام پر، کبھی مذہب کے نام پر، کبھی فرقے کے نام پر، کبھی سیاست کے نام پہ. آپ اٹھا کے تو دیکھیں کہ پچھلے 75 سالوں میں مسلمانوں نے مسلمانوں کو کتنا قتل کیا، کتنے لوگ مارے گئے. ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا. ہم ذرا جائزہ تو لیں. ہم نے پھر ریاستی بیانیہ ہمارا انتہا پسندانہ بیانیہ بنتا چلا گیا. اس سے پھر انتہا پسند، دیکھیں مذہبی سیاسی جماعتیں آئیں، ان کا ایک رول تھا، انہوں نے پارلیمنٹری ڈیموکریسی کے ذریعے اپنا منشور آگے بڑھایا، وہ اسی منشور کے تحت کام کرتی. لیکن 80 کے بعد ہم نے دیکھا کہ مذہبی سیاسی جماعتیں بھی دباؤ میں آ گئی، کیونکہ انتہا پسند گروہوں کو ریاست نے نہ صرف انکریج کیا بلکہ وہ ریاستی بیانیے کی شکل بنتا چلا گیا. اور جب ایسا ریاستی بیانیے کی شکل بنتا چلا جائے گا تو سیاسی جماعتیں بھی پیچھے ہٹ جائیں گی، مذہبی جماعتیں بھی پیچھے ہٹ جائیں گی. اور پھر یہی ہوا کہ ہم نے دیکھا کہ وہ گروہ آگے آ گئے، وہ گروہ ڈومینیٹ کر گئے، جو گروہ صرف وہی عدم برداشت ہم نے، اور وہ عدم برداشت ہمیں سیاست میں بھی نظر آتا ہے. اس کا تعلق دائیں اور بائیں بازو سے نہیں ہے. انتہا پسندی ہمیں بائیں بازو میں بھی نظر آتی ہے، دائیں بازو میں بھی نظر آتی ہے.